शादी सबसे पहले एक दूसरे की इज्जत, फिर मोहब्बत और फिर एक दूसरे की जिम्मेदारियां बांट लेने का नाम है। शादी करना बहुत आसान है मगर उसको निभाना काफ़ी मुश्किल। एक कामयाब शादी वही होती है जिसमें मियाँ और बीवी दोनों एक दूसरे के साथ कॉम्प्रोमाइज़ भी करते हैं और एक दूसरे के साथ ये वादा भी करते हैं कि ज़िंदगी की तमाम मुश्किलात का सामना मिलकर खुशी और पुरअमन तरीके से करेंगे। बीइंग अ मैरिड वुमन, छोटी मोटी सी सिंपल सी टिप्स आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ताकि आप लोगों की मैरिड लाइफ भी हैप्पी लाइफ बन सके। सबसे पहली और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, अपने पार्टनर को समझने की कोशिश करें। अगर आपके किसी बात या आपके किसी काम की वजह से आपके पार्टनर का दिल दुखा है तो फ़ौरन माफ़ी मांग लें और उसको यकीन दिलाएं कि आपका इरादा उसको दुख पहुंचाने का बिल्कुल भी नहीं था। अगर आपके दरमियान में कोई झगड़ा हो जाता है तो उसको तूल ना दें। झगड़ा हो गया, फ़ौरन से पहले बात ख़त्म करने की कोशिश करें। कभी भी अपने पार्टनर के सॉरी करने का इंतज़ार ना करें। कभी भी ये ना सोचें कि कसूर उसका था तो सॉरी भी उसी को करनी है। आप कर लें। सॉरी कर लेने से कोई छोटा नहीं हो जाता। जब भी आप दोनों के दरमियान में झगड़ा हो तो झगड़े में कभी भी एक दूसरे के वालिदैन को या बहन भाइयों को बुरा भला मत कहें। मैंने अक्सर देखा है कि जब भी मियाँ बीवी की लड़ाई होती है तो वो एक दूसरे के वालिदैन को और बहन भाइयों को बुरा भला कहते हैं और कुछ तो गालियाँ देने तक पर उतर आते हैं। ये आप बिल्कुल मत करें। देखें, अपने झगड़े को ना सिर्फ अपने रूम तक महदूद रखें। झगड़ा आप दोनों के दरमियान हो रहा है तो अपने झगड़े में एक दूसरे की फैमिली को जलील ना करें। एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करें। जानबूझकर ऐसे मौके तलाश करें जिससे आप एक दूसरे के साथ इकट्ठे टाइम गुजार सकें। जब से ये मोबाइल आ गया है ना, इसकी वजह से भी हस्बैंड और वाइफ एक दूसरे से बहुत दूर हो गए हैं। हस्बैंड साहब एक रूम में बैठे मोबाइल यूज़ कर रहे होते हैं, बेगम साहिबा दूसरे रूम में बैठकर मोबाइल यूज़ कर रही होती हैं। इन चीज़ों ने भी दूरियां मियाँ बीवी के दरमियान बहुत ज़्यादा बढ़ा दी हैं। तो आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने मोबाइल रख देना है एक साइड पर और मैक्सिमम टाइम एक दूसरे के साथ स्पेंड करना है। ऐसा करने से आप एक दूसरे के करीब आएंगे, एक दूसरे को जानना शुरू करेंगे और अपने मसाइल से अच्छी तरह निपटने के काबिल हो जाएंगे। अपने पार्टनर से कभी भी ऐसी तवक्कुआत ना रखें जो आपके पार्टनर के लिए नामुमकिन हो। जैसे कि बीवियां अक्सर ही करती हैं, उन्हें पता होता है कि उनके पार्टनर की इनकम कितनी है लेकिन वो उनकी इनकम से बढ़ के डिमांड्स करती हैं। अब एक हस्बैंड है, वो नई अलग घर बनवा कर दे सकता लेकिन बीवियां मजबूर करती हैं। अब जब मजबूर करती हैं तो उससे आपस में झगड़े बढ़ते हैं, लड़ाइयाँ बढ़ती हैं। तो आप कोई भी डिमांड करने से पहले, ये तो मैंने छोटी सी आपको मिसाल दी है, आप कोई भी डिमांड करने से पहले ये देख लिया करें कि क्या आपके हस्बैंड आपकी वो डिमांड्स पूरी करने के काबिल हैं भी या नहीं। अगर किसी बात पर आपका अपने पार्टनर के साथ इख्तलाफ हो जाता है तो ज़्यादा देर तक नाराज़ रहने और इख्तलाफ को बढ़ाने की बजाय उनके साथ मिलकर इख्तलाफात को दूर किया करें और एक दूसरे की गलतियों को माफ़ किया करें। सबसे अहम बात कि एक दूसरे का अदब किया करें, एक दूसरे से अदब से बात किया करें। छोटी छोटी बातों पर थैंक यू कहना, वेलकम बोलना या प्लीज़ कहना, इससे एक तो गुफ्तगू में निखार आता है, दूसरा पार्टनर्स को पता चलता है कि वो एक दूसरे की कितनी रेस्पेक्ट करते हैं। हर बात और हर वक्त एक दूसरे पर तनकीद ना किया करें। वैसे भी तनकीद किसी भी रिश्ते के लिए मुनासिब नहीं है और मियाँ बीवी के रिश्ते के लिए तो ख़ास तौर पर तनकीद होनी ही नहीं चाहिए। जब आप हर छोटी छोटी बात पर तनकीद करेंगे तो यही बात एक नए झगड़े का बाइस बनती है। अपने पार्टनर को स्पेस दें। जितना आपका पार्टनर आपसे स्पेस डिमांड करता है उतनी ही स्पेस दें। मैं आपको बताऊं, जब मेरी शादी नई नई हुई ना तो मेरे हस्बैंड रात को आते थे, आने के बाद शावर लिया, खाना खाया और उसके बाद टीवी पर बैठ जाते थे। बस नॉन स्टॉप टीवी पर बैठे रहते थे, ना मुझसे बात करते थे, ना किसी चीज़ पर डिस्कशन करते थे। तो मैं बहुत इरिटेट हो जाती थी और कितने ही साल मैं इस बात को लेकर लड़ती रही। डेली मेरी एक ही लाइन होती थी कि आप मुझे टाइम नहीं देते, आप मुझे टाइम नहीं देते। लेकिन मसला वहीं का वहीं था। उन्होंने अपनी रूटीन चेंज नहीं की, ना उन्होंने अपने आप को चेंज किया, मैंने ही चेंज कर लिया। आहिस्ता आहिस्ता मैंने अपने लिए मसरूफ़ियत ढूंढनी शुरू कर दी और जब मैंने अपने लिए मसरूफ़ियत ढूंढना शुरू की तो फिर मेरे हस्बैंड को एहसास हुआ कि नहीं, ये जो हो रहा है गलत हो रहा है और उसके बाद फिर उन्होंने ख़ुद ही इस चीज़ को ठीक करना शुरू किया। तो कहने का मकसद सिर्फ ये है कि अगर आप बार बार एक ही चीज़ की गर्दान करती रहेंगी ना कि आप टाइम नहीं देते तो लाशऊरी तौर पर या फिर ज़िद में आकर जो हस्बैंड होते हैं ना वो वही रवैया अपना लेते हैं जिसका शिकवा आप बार बार कर रही होती हैं। एक और ज़रूरी बात, मियाँ और बीवी दोनों को एक दूसरे के काम को और एक दूसरे की जिम्मेदारियों को समझना चाहिए। दोनों का काम अपनी अपनी जगह अहम है, कोई किसी से कमतर या बरतर नहीं है। हस्बैंड की अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं जो उसको पूरी करनी है, वाइफ की अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं जो उसको पूरी करनी है। देखें, जैसे अगर हस्बैंड फैमिली के लिए कमाते हैं तो बीवी भी घर, बच्चों और हस्बैंड की फैमिली को संभालती है। तो शौहर और बीवी दोनों को एक दूसरे के काम को समझना चाहिए। हर औरत हाउसवाइफ तो नहीं होती,
کچھ عورتیں کام بھی کرتی ہیں، تو جو خواتین کام کرتی ہیں ان کے ہسبینڈس کو یہ چاہیے کہ وہ بھی اپنے بیویوں کی جاب کی نوعیت کو سمجھیں، اس کی ریسپانسبلٹیز کو سمجھیں اور اس کا پورا پورا ساتھ دیں. ہسبینڈ اور وائف دونوں کو چاہیے کہ ایک دوسرے کی تعریف کیا کریں چھوٹی چھوٹی سی بات پر. جیسے اگر کبھی بیوی اچھی لگ رہی ہے تو ہسبینڈ تعریف کر دے، اور اگر کبھی ہسبینڈ اچھے لگ رہے ہیں تو بیوی تعریف کر دے. اگر ہسبینڈ اپنی وائف کے لیے کوئی چھوٹی سی بھی چیز لے کر آ جائے، میں کہتی ہوں ایک چاکلیٹ بھی لے کر آ جائے، تو بیوی کو چاہیے کہ کھل کر وہ اپنے ہسبینڈ کو ویلکم کرے، کھل کر اس چیز کی تعریف کرے. اور اسی طرح ہسبینڈ کو چاہیے کہ اگر آپ کی بیوی آپ کے لیے کچھ پکاتی ہے، کوئی نئی ڈش ٹرائی کرتی ہے، تو کھل کر اس کی تعریف کیا کریں. بہت سارے ہسبینڈس کیا کرتے ہیں کہ وہ اپنی وائف کو اپنی ماں سے یا اپنی بہن سے کمپیئر کرنے لگ جاتے ہیں کہ میری امی تو یہ بہت اچھا بناتی ہیں، تم اتنا اچھا نہیں بناتی، یا میری بہن اتنا اچھا یہ چیز بناتی ہے، تم اتنا اچھا نہیں بناتی. یہ نہیں، یہ آپ نے نہیں کرنا. اس سے آپ دونوں کے درمیان مس انڈرسٹینڈنگز ڈیولپ ہوں گی. میاں اور بیوی کو چاہیے کہ ایک دوسرے سے ہمیشہ محبت کا اظہار کرتے رہیں، اور یہ اظہار صرف آپ کے عمل سے ہی نہیں بلکہ آپ کی زبان سے بھی ادا ہونا چاہیے. دیکھیں بیوی ٹھیک ہے آپ کا خیال رکھتی ہے، آپ کے لیے کھانا پکاتی ہے، آپ کے بچوں کا خیال رکھتی ہے، آپ کے گھر والوں کا خیال رکھتی ہے، آپ کا گھر سنبھالتی ہے، لیکن ہسبینڈ کے لیے اتنا کافی نہیں ہوتا. ہسبینڈ زبان سے بھی اظہار چاہتے ہیں، اور سیم اسی طرح اگر ہسبینڈ بیوی کے لیے، بچوں کے لیے کماتے ہیں، ان کی ہر ضرورت کا خیال رکھتے ہیں، تو بیوی کو صرف یہی نہیں چاہیے ہوتا، بیوی کو محبت کا اظہار بھی چاہیے ہوتا ہے، جو کہ آپ کو زبان سے کرنا پڑتا ہے. اگر آپ ایک دوسرے کو ایک دوسرے کے ہونے کا احساس دلاتے رہیں گے، ایک دوسرے سے محبت کا اظہار کرتے رہیں گے، تو اس سے آپ دونوں کے درمیان محبت بڑھے گی اور گھر کا ماحول اچھا ہوگا. اور امپورٹنٹ پوائنٹ کہ رات کو میاں اور بیوی ایک ٹائم پر سونے کی عادت ڈالیں. اکثر ایسے ہوتا ہے نا کہ ہسبینڈز جلدی سو جاتے ہیں اور بیویاں سارے گھر کا کام ختم کر کے سمیٹ کے پھر سوتی ہیں، یا پھر بیویاں جلدی سو جاتی ہیں اور ہسبینڈز ٹی وی دیکھنے کے بعد پھر سوتے ہیں. نہیں، ایسا نہ کریں. دونوں کو چاہیے کہ اکٹھے ایک ٹائم پر سونے کی عادت ڈالیں، اور سونے سے پہلے کوئی نہ کوئی اچھی بات ایک دوسرے سے ضرور کریں اور ایک دوسرے کو اسمائل بھی دیں. دونوں جب سونے کے لیے لیٹیں نا تو ایک بات کا خاص خیال رکھیں کہ بیوی اس وقت بالکل بھی شوہر سے، شوہر کے گھر والوں کا شکوہ نہ کرے، اور شوہر کو چاہیے کہ وہ بیوی سے کسی قسم کی شکایت نہ کرے کہ تم نے یہ کام نہیں کیا، تم نے میرے کپڑے استری نہیں کیے، تم نے جوتے ٹھیک پالش نہیں کیے تھے، یا تم بچوں کی پڑھائی پر دھیان نہیں دے رہی ہو. نہیں، اس طرح کی کوئی بات آپ نے نہیں کرنی. اس وقت آپ دونوں نے صرف اپنی بات کرنی ہے. کوئی پیار بھری بات کر لیں، یا پھر گھر میں اگر کوئی پرابلم چل رہی ہے اس پر ڈسکس کر لیں، بچوں کے فیوچر کے بارے میں بات کر لیں، یا اپنے فیوچر کو کس طرح بہتر کیا جا سکتا ہے اس پر بات کرنے. کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی ایسی بات کریں جس سے کچھ نہ کچھ کریٹیوٹی یا پازیٹیوٹی ملے، نہ کہ ایسی بات کریں جس سے آپ دونوں کے درمیان میں سونے کے ٹائم پر کوئی جھگڑا کھڑا ہو جائے. اپنی شادی شدہ زندگی کو کامیاب زندگی بنانے کے لیے اپنے پارٹنر کی صرف خوبیوں کو دھیان میں رکھیں. اس کے اندر کیا خامیاں ہیں، اس نے کس وقت آپ کے ساتھ کیا برا کیا، اس سب کو چھوڑ دیں. دیکھیں جو پاسٹ ہے وہ پاسٹ ہے. ہر وقت پاسٹ کی تلخیوں کو سوچ کر فیوچر کو خراب کرنا کہاں کی عقل مندی ہے. تو ہمیشہ اپنے پارٹنر کی خوبیوں کو دھیان میں رکھیں، اس کی خامیوں کو ہمیشہ نظر انداز کریں. آپ کے گھر سے متعلق جو بھی فیصلے ہیں وہ آپ دونوں نے مل کر کرنے ہیں. اکثر گھروں میں عورتوں کو فیصلے کرنے کے اختیارات نہیں دیے جاتے، جو کہ بہت غلط بات ہے. ہسبینڈ اور وائف اپنے گھر، اپنی فیملی، اپنے بچوں کے تمام ڈیسیجنز ہمیشہ مل کر لیں گے. دیکھیں میاں اور بیوی جو ہے نا وہ ایک ٹیم کی طرح ہونے چاہیے. اگر میاں اور بیوی ٹیم کی طرح نہیں ہوں گے نا تو وہ ایسے کپل کی طرح ہوں گے جو رہتے تو ایک دوسرے کے ساتھ ہی ہیں لیکن راستے جدا جدا ہیں. شادی شدہ زندگی میں سب سے مین رول ہے تحمل اور بردباری کا، ٹالرنس کا. اگر دونوں کے اندر صبر ہے، برداشت ہے، تحمل ہے، تو آپ کا رشتہ ایک کامیاب رشتہ بن سکتا ہے. اور اگر دونوں میں سے کسی ایک میں بھی اس چیز کی کمی ہے نا تو پھر آپ کا بسا بسایا گھر برباد ہو سکتا ہے. بس یہ تھا میرا آج کا ولاگ. آئی ہوپ آپ لوگوں کو کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ضرور ملا ہوگا. اگر میرا ولاگ اچھا لگا ہے تو پلیز میرے ولاگ کو لائک کریں. اگر آپ چینل پر آج فرسٹ ٹائم آئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ کا لنک میں ڈال رہی ہوں ڈسکرپشن میں، آپ لوگ پلیز جائیں، مجھے انسٹاگرام پر فالو کر لیں، اور کامنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ کو میرا ولاگ کیسا لگا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.